जनवरी की एक शाम को एक खुशपोश नौजवान डेवस रोड से गुजरकर माल रोड पर पहुंचा और खरामा खरामा पटड़ी पर चलने लगा। ये नौजवान अपनी तराश खराश से खासा फैशनेबल मालूम होता था। लंबी लंबी कलमें, चमकते हुए बाल, बारीक बारीक मूंछें, बादामी रंग का गर्म ओवरकोट पहने हुए जिसके कांच में शरबती रंग के गुलाब का अधखिला फूल अटका हुआ, सर पर सब्ज फ्लैट हैट एक खास अंदाज से टेढ़ी रखी हुई, सफ़ेद सिल्क का गुलूबंद गले के गिर्द लिपटा हुआ, एक हाथ कोट की जेब में, दूसरे में बैत की एक छोटी छड़ी जिसे कभी कभी वो मज़े में आगे घुमाने लगता था। ये हफ्ते की शाम थी। भरपूर झाड़े का ज़माना। सर्द और धुंध हवा किसी तेज धार की तरह जिस्म पर आके लगती थी, मगर उस नौजवान पर उसका कुछ असर नहीं मालूम होता था। उसकी चाल ढाल से ऐसा बांगपन टपकता था कि तांगे वाले दूर ही से देखकर सरपट घोड़ा दौड़ाते हुए उसकी तरफ लपकते, मगर वो छड़ी के इशारे से नहीं कर देता। एक खाली टैक्सी भी उसे देखकर रुकी, मगर उसने नो थैंक यू कहकर उसे भी टाल दिया। जैसे जैसे वो माल के ज्यादा बारौनक हिस्से की तरफ पहुंचता जाता, उसकी चौचाली बढ़ती जाती। वो मुंह से सीटी बजाकर रक्स की एक अंग्रेजी धुन निकालने लगा। रास्ते में नौजवान की नज़र सीमेंट की एक खाली बेंच पर पड़ी। वो उस पर आके बैठ गया और अपने सामने से गुजरते हुए जनो मर्द को गौर से देखने लगा। उसकी नज़र उनके चेहरों से कहीं ज्यादा उनके लिबास पर पड़ती थी। उनमें हर वजह और हर कमाश के लोग थे। बड़े बड़े ताजर, सरकारी अफसर, लीडर, फनकार, कॉलेजों के तलबा और तलबात, नर्सें, अखबारों के नुमाइंदे, दफ्तरों के बाबू। ज़्यादातर लोग ओवरकोट पहने हुए थे। हर किस्म के ओवरकोट, क्रॉकली के बेशकीमत ओवरकोट से लेकर खाकी पट्टी के पुराने फौजी ओवरकोट तक जिन्हें नीलाम में खरीदा गया था। नौजवान का अपना ओवरकोट था तो खासा पुराना, मगर उसका कपड़ा खूब बढ़िया था। फिर वो सिला हुआ भी किसी माहिर दर्जी का था। उसको देखने से मालूम होता था कि उसकी बहुत देखभाल की जाती है। कॉलर खूब जमा हुआ, बाहों की क्रीजें बड़ी नुमायां, सिलवट कहीं नाम को नहीं। एक लड़का पान बीड़ी सिगरेट का संदूकचा गले में डाले सामने से गुजरा। नौजवान ने आवाज दी, पान वाला, जनाब 10 का चेंज है तो नहीं, ला दूंगा, क्या लेंगे आप? नहीं, हम खुद चेंज लाएगा। लो ये अकन्नी निकल आई, एक सिगरेट दे दो और जाओ। लड़के के जाने के बाद वो मज़े मज़े से सिगरेट के कश लगाने लगा। थोड़ी दूर चल के उसे अंग्रेज़ी मौसीकी की एक बड़ी सी दुकान नज़र आई और वो बिला तकल्लुफ़ अंदर चला गया। हर तरफ शीशे की अलमारियों में तरह तरह के अंग्रेज़ी साज रखे हुए थे। ज़रा हटकर एक बड़ा जर्मन पियानो रखा हुआ था। उसका कवर उठा के उंगलियों से बांस पर्दों को टटोला और फिर कवर बंद कर दिया। पियानो की आवाज़ सुनकर दुकान का एक कारिंदा उसकी तरफ बढ़ा। गुड इवनिंग सर, कोई खिदमत? नहीं शुक्रिया। हाँ, ग्रामोफोन रिकॉर्डों की फहरिस्त दे दो इस महीने की। फहरिस्त लेके ओवरकोट की जेब में डाली, दुकान से बाहर निकल आया और फिर चलना शुरू कर दिया। रास्ते में एक छोटा सा बुक स्टॉल आया। नौजवान यहाँ भी रुका। कई ताज़ा रसालों के वर्क उल्टे। रसाला जहाँ से उठाता बड़ी एहतियात से वहीं रख देता और आगे बढ़ा तो कालीनों की एक दुकान ने उसकी तवज्जो को जज्ब किया। मालिक ने, जो एक लंबा सा चोगा पहने और सर पर कुल्ला रखे था, गर्मजोशी से उसकी आवभगत की। ज़रा ये ईरानी कलीन देखना चाहता हूँ, उतारिए नहीं, यहीं देख लूँगा। क्या कीमत है इसकी? दुकानदार ने कहा, आप पसंद कर लीजिए, हम जितनी भी रियायत कर सकते हैं कर देंगे। शुक्रिया, लेकिन इस वक्त तो मैं सिर्फ एक नज़र देखने आया हूँ। 2-3 मिनट के बाद वो इस दुकान से भी निकल आया और फिर अपनी मटर गश्त शुरू कर दी। इस स्ना में एक नौजवान जोड़ा जो पीछे चला आ रहा था उसके पास से गुजरकर आगे निकल आया। नौजवान ने शाम से अब तक अपनी मटर गश्त
کے دوران جتنی انسانی شکلیں دیکھی تھیں ان میں سے کسی نے بھی اس کی توجہ کو اپنی طرف منتب نہیں کیا تھا، مگر اس جوڑے نے جیسے یکبارگی اس کے دل کو مو لیا۔ وہ تینوں بڑے ڈاک خانے کے چوراہے پر پہنچ گئے تھے۔ لڑکا اور لڑکی پل بھر کو رکے، پھر سڑک پار کر کے میکلوڈ روڈ پر چل پڑے۔ جب وہ کوئی 100 گز آگے نکل گئے تو نوجوان نے لپک کر ان کا پیچھا کرنا چاہا، مگر ابھی اس نے آدھی ہی سڑک پار کی ہوگی کہ اینٹوں سے بھری ہوئی ایک لاری پیچھے سے بگولے کی طرح آئی اور اسے کچلتی ہوئی میکلوڈ روڈ کی طرف نکل گئی۔ 2-3 راہگیر جو اس حادثے کو دیکھ رہے تھے شور مچانے لگے۔ کئی اور لوگ بھی جمع ہو گئے۔ ٹریفک کا انسپکٹر جو موٹر سائیکل پر جا رہا تھا رک گیا۔ نوجوان کی دونوں ٹانگیں بالکل کچل گئی تھیں، بہت سا خون نکل چکا تھا اور وہ سسک رہا تھا۔ فوراً ایک کار کو روکا گیا اور اسے جیسے تیسے اس میں ڈال کر بڑے اسپتال روانہ کر دیا گیا۔ جس وقت وہ اسپتال پہنچا تو اس میں ابھی رمق بھر جان باقی تھی۔ اس اسپتال کے شعبہ حادثات میں اسسٹنٹ سرجن مسٹر خان اور 2 نومر نرسیں مس شہناز اور مس گل ڈیوٹی پر تھیں۔ جس وقت اسے اسٹریچر پر ڈال کے آپریشن روم میں لے جایا جا رہا تھا تو ان کی نظر اس پر پڑی۔ اس کے کپڑوں پر جا بجا خون کے بڑے بڑے دھبے تھے۔ کسی نے عذرائے دردمندی اس کی سبز فلیٹ ہیٹ اٹھا کے اس کے سینہ پر رکھ دی تھی تاکہ کوئی اڑا نہ لے جائے۔ شہناز نے گل سے کہا، کسی بھلے گھر کا معلوم ہوتا ہے۔ گل دبی آواز میں بولی، خوب بن ٹھن کے نکلا تھا بیچارہ ہفتے کی شام منانے۔ آپریشن روم میں اسسٹنٹ سرجن اور نرسیں چہروں پر جراحی کے نقاب چڑھائے اس کی دیکھ بھال میں مصروف تھے۔ اب اس کے کپڑے اتارے جا رہے تھے۔ سب سے پہلے سفید سلک کا گلوبند اس کے گلے سے اتارا گیا۔ اچانک نرس شہناز اور نرس گل نے بیک وقت ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ نوجوان کے گلوبند کے نیچے نیک ٹائی اور کالر کیا سرے سے قمیص ہی نہیں تھی۔ اوور کوٹ اتارا گیا تو نیچے سے ایک بہت بوسیدہ اونی سویٹر نکلا جس میں جا بجا بڑے بڑے سوراخ تھے۔ ان سوراخوں سے سویٹر سے بھی زیادہ بوسیدہ اور میلا کچیلا ایک بنیان نظر آ رہا تھا۔ نوجوان سلک کے گلوبند کو کچھ اس ڈھب سے گلے پر لپیٹے رکھتا تھا کہ اس کا سارا سینہ چھپا رہتا۔ اس کے جسم پر میل کی تہیں بھی خوب چڑھی ہوئی تھیں۔ ظاہر ہوتا تھا کہ وہ کم سے کم پچھلے 2 مہینے سے نہیں نہایا۔ البتہ گردن خوب صاف تھی اور اس پر ہلکا ہلکا پاؤڈر لگا ہوا تھا۔ پتلون کو پیٹی کی بجائے ایک پرانی دھجی سے جو شاید کبھی نیک ٹائی ہوگی خوب کس کے باندھا گیا تھا۔ بٹن اور بکسوئے غائب تھے۔ دونوں گھٹنوں پر سے کپڑا مسک گیا تھا اور کئی جگہ کھونچیں لگی ہوئی تھیں۔ چونکہ یہ حصے اوور کوٹ کے نیچے رہتے تھے اس لیے لوگوں کی ان پر نظر نہیں پڑتی تھی۔ اب بوٹ اور جرابوں کی باری آئی اور ایک مرتبہ پھر مس شہناز اور مس گل کی آنکھیں 4 ہوئیں۔ بوٹ تو پرانے ہونے کے باوجود خوب چمک رہے تھے، مگر ایک پاؤں کی جراب دوسرے پاؤں کی جراب سے بالکل مختلف تھی۔ دونوں جرابیں پھٹی ہوئی بھی تھیں۔ بلا شبہ اس وقت تک نوجوان دم توڑ چکا تھا۔ اس کا جسم سنگ مرمر کی میز پر بے جان پڑا تھا۔ چہرہ جو پہلے چھت کی سمت تھا کپڑے اتارنے میں دیوار کی طرف مڑ گیا تھا۔ معلوم ہوتا تھا کہ جسم اور اس کے ساتھ روح کی اس برہنگی نے اسے خجل کر دیا ہے اور وہ اپنے ہم جنسوں سے آنکھیں چرا رہا ہے۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا۔